बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज आबाद में रात इंतजामिया ने पुलिस की मदद लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो जिले दफ्तर था उसको खाली करवा कर जो है वो एक शख्स जो आपको यहाँ कैमरे में नजर आ रहा है, इसको जो है इन्होंने आदिल खान इनका नाम है, जिनको इंतजामिया ने पुलिस की मदद से कब्जा दिलवा कर वहां पे इनको शिफ्ट कर दिया। और इस वक्त मेरे साथ उस कलीम खान जो मरहूम है उनके बेटे आदिल मौजूद हैं। आदिल, ये मुझे बताइएगा, हमारे देखने वालों को बताइएगा कि ये जो आपने मकान घर जो है ये आपको इंतजामिया ने दिलवाया है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में दिलवाया है, तो इसकी हकीकत क्या है? ये घर क्या आपका था या आप लोग इसको बेच चुके थे? जरा हमारे देखने वालों को ये हकीकत बताएं। नहीं सर, ऐसा कोई बात नहीं है। ये हमारा वरासती घर है, हमारा जद्दी पुश्ती इसका सारा रिकॉर्ड है, सारा रेवेन्यू के पास, और हम इसके शुरू से ही वारसान हैं। हमारे वालिद साहब ने इसको किराए पे दिया था। तो 2014 के बाद मैं उनकी वफात के बाद तो मैं आया था, भट्टी साहब से मैंने बात की थी। किसको किराए पे दिया था? मेहदी भट्टी साहब को। किस लिए, किस पर्पस के लिए? रहाइश के लिए या ऑफिस? हम यहाँ से चले गए थे तो उसके बाद उन्होंने यहाँ पे उनको वालिद साहब ने किराए पे दे दिए थे, क्योंकि यहाँ पे हम होते नहीं थे। अच्छा। तो उस हमें तो जो वालिद साहब ने जो हमें चीज़ें बताई थी एज इट इज़ हम उस तरह बता रहे हैं। ठीक है। उसके बाद जब वालिद साहब की वफात हुई तो हम वैसे ही इधर कभी बहुत कम आना जाना था, ज़मीनें भी हमारी थी यहाँ पे सारा कुछ। तो उसके बाद जब वालिद साहब की वफात हुई 2014 में, उसके बाद मैं यहाँ पे आया तो 2016 के करीब, तो भट्टी साहब से हमने फेस टू फेस मीटिंग की। मैंने उनके कौन से भट्टी साहब? शौकत अली भट्टी, मेहदी हसन भट्टी या किसी और भट्टी साहब से? नहीं, मेहदी हसन भट्टी साहब से। अच्छा जी, अब उनके अपने हमारे दफ्तर में, घर में, जहाँ पे उन्होंने दफ्तर बनाया हुआ था हमारे घर में, उधर जाके फेस टू फेस मीटिंग की मैंने। तो मैंने उन्हें कहा कि सर देखें, ये हमारा घर है, मेहरबानी करके इसे हमें दे दें। तो उन्होंने कहा कि नहीं, कि ये तो मैंने परचेज़ किया हुआ है। तो मैंने उनसे ये कहा कि मैंने कहा सर, अगर आपको ये परचेज़ किया है तो कोई मुझे इसकी रसीद वगैरह दिखा दें, या कोई चीज़ है या कोई ऐसा कोई मामला मेरे वालिद साहब के साथ है तो आप दिखा दें, तो मैंने उसका क्या करना है, मैं आपके नाम करा दूंगा। तो उस वक्त उन्होंने कहा जी कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो मुझसे टाल मटोल करके कि जी कि मेरा तो भी नहीं है। उन्होंने कहा मैं सर गरीब बंदा हूँ, मेहरबानी करके मुझे जो भी है मेरी मदद की जाए। तो बहरहाल मेरी नहीं सुनी गई, तो फिर मैं उठ के वहाँ से चला गया था। ये कौन से सन की बात है? सर ये तकरीबन 2016 की बात है। 2016 की बात है और ये 2024 हो गया। 8 साल पहले की बात है जब आपकी मेहदी हसन भट्टी साहब से मुलाकात भी हुई और बकौल आपके कि उन्होंने आपको टोल व टाल मटोल से काम लिया। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद सर बस फिर अल्लाह से दुआएं मांगते रहे, करते रहे। मुख्तलिफ फॉर्म्स पे मैंने 8 साल लगातार अप्लाई किया, मुख्तलिफ फॉर्म्स पे इनको बुलाया गया, इनके पीएज आए हैं और मुख्तलिफ फॉर्म पे इंक्वायरी हुई है, आरपीओ गुजरांवाला पे हुई है। इसी तरह फिर क्या नाम है उसके पीटीआई के जो पोर्टल है उस पर इंक्वायरी हुई है, उसमें मुझे रिलीफ, जो इमरान खान साहब ने बनवाया था पोर्टल? जी सर, वज़ीर आज़म पोर्टल जो था। जी सर। अच्छा। तो उसमें भी मुझे काफ़ी हद तक रिलीफ ग्रांटेड लिख दिया गया था, लेकिन मुझे कोई परसू नहीं हो सका। तो फिर मुख्तलिफ फॉर्म पे करते करते अल्लाह ने मेरी अब सुनी, रेवेन्यू वाले ने मेरे साथ बुला के तो यहाँ पे मामला मेरा। नहीं, मुझे एक बात की समझ नहीं आती। मेहदी हसन भट्टी साहब की जानिब से एक स्टाम्प जो है वो मेरे पास आया है और उसमें उस स्टाम्प में जो आपके वालिद साहब का नाम लिखा हुआ है कि उन्होंने रकम वसूल कर ली है, बकाया कुछ रकम जो है वो बकाया वो देकर रजिस्ट्री इंतकाल करवा देंगे। तो ये 2002 की बात वो बता रहे हैं, आज से तकरीबन 22 साल पहले की। तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि उन्होंने आपकी जगह के ऊपर कब्जा किया हुआ था, हालांकि उनके पास तो स्टाम्प भी मौजूद है? अगर आप ऐसी अगर चलो, हमें तो ऐसा कोई इल्म नहीं है ना, नंबर 1 बात ना, ऐसी कोई बात है ना, हमें कोई पता। आपने वो स्टाम्प नहीं देखा? ना मैंने कभी देखा है ना। आपके सामने वो स्टाम्प डिस्कस हुआ है? सर अगर नहीं, मेरे साथ उन्होंने कोई नहीं लगा। उन्होंने यही कहते रहे कि हमारे पास, हमने खरीदा हुआ है, हमारे पास सारा कुछ सबूत है, लेकिन कभी भी कहीं भी किसी फॉर्म पे लेके नहीं आए। किसी फॉर्म पे उन्होंने स्टाम्प को शो नहीं किया कि हमारे पास ये एग्रीमेंट है, हमारे पास मौजूद है? कहीं भी नहीं ले। किसी कोर्ट ऑफ लॉ में आप गए हो या वो गए हो? सर मैं तो उस पे नहीं गया, मैं ये इसी तरह सीएम पोर्टल्स पे और आगे पीछे आरटीओ पे। अच्छा, इलीगल जो ऑक्यूपेशन है उसके मतलब आप देखते रहे हैं कि जी
آپ نے قانونی فارم جو ہے جو ڈپارٹمنٹل اس کو دیکھا ہے, جی. انہوں نے بھی کوئی کورٹ آف لا میں کوئی دعویٰ کیا ہو یا دعویٰ استقرار یا معاہدہ بیع یا کچھ اس طریقے سے کورٹ میں کوئی آپ کے اس کو نوٹس سمن کبھی آیا؟ آج تک انہوں نے مجھ سے, میں 8 سال سے ان کے کافی پیشوں پہ آگے پیچھے یہاں پہ آئی ہیں, حافظ آباد میں بھی آئی ہیں, پچھلا سارا آپ ریکارڈ یہاں پہ ہی رہتے ہیں, میں تو ادھر ہوتا نہیں ہوں. ٹھیک ہے, آپ ساری یہاں پہ تحقیقات کر لیں, میں نے جتنی پرسو میں نے کیا ہے, تو اگر کہیں ایک جگہ کی ایسی بات ہوتی تو وہ اس کو اسٹریٹ اوے نکال دیتے, باہر آ جاتی بات. اچھا, رات آپ کو قبضہ جو ہے وہ واپس مل گیا, اس کے بعد کوئی کسی نے آپ کو کوئی معاملہ تو نہیں ہوا, کوئی لڑائی جھگڑا, کوئی کسی قسم کا آپ کو کوئی کمپلینٹ تو نہیں ہے کسی سے؟ بس وہی سر, مجھے ظاہر تھریٹ تو ہے اس چیز کا, کیونکہ وہ ایک اسٹرانگ بندے ہیں کافی یہاں کے. ان کس چیز کا آپ کو تھریٹ ہے سر؟ ظاہر ہے اپنے گھر کی چیز لے لی, پہلے تو کبھی جس بھی جگہ جاتا تھا مہندی صاحب کا نام سن کے ہی لوگ سائڈ پہ بات ہی نہیں کرتے تھے. تو نہیں دیکھیں نا, نہ تو وہ ابھی حکومت میں ہے, نہ ہی ان کا, دیکھیں پی ٹی آئی پہلے جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ مختلف ان کے معاملات چل رہے ہیں, تو آپ کو تھریٹس کس وجہ, جب آپ کو رات کو قبضہ انتظامیہ نے دلوا دیا, پولیس کی مدد لے لی, پولیس ساتھ چلی گئی, اس کے بعد آپ مجھے بتا رہے تھے کہ آپ کو کوئی, اب مجھے ان کے یہ میسج بھی اس کے رائے عمران کی کالز بھی آئی ہیں جو ان کا کیا تھا جی کہ ہم بیٹھ کے آپ سے معاملات طے کر لیتے ہیں, آپ ہمارے سے پیسے لے لیں تو آپ ہمارے یہ گھر ہمیں مہربانی کر کے واپس کر دیں. نہیں, وہ تھریٹ تو نہ ہوا. اور بعد میں پھر ان کا وہاں پہ کیا نام ہے, اس کا کافی معاملات یہ بھی ہوئے جب ہم گھر گئے تھے شفٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, تو اس وقت وہاں پہ ان کے کافی بندے آئے, تو انہوں نے کہا جی یہ سامان بھی نہ نکالیں, یہ نہ کریں, وہ نہ کریں. تو کرتے کراتے کافی ہمیں اس چیز کا ڈر ہے کہ وہ ہمیں نقصان آپ کو ڈر ہے. لیکن آپ نے مجھے بات بتائی ہے کہ رائے عمران کی آپ کو کال آئی, اس نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں. وہ تو دیکھیں وہ تو ایک مسالتی معاملہ ہے کہ اس میں تھریٹ تو نہ ہوا. جی ٹھیک ہے, باقی جو آپ مجھے پہلے بتا رہے تھے کہ مجھے تھریٹس آ رہی ہیں, وہ کن کی طرف سے آ رہی ہیں؟ سر میں پراپر نام تو نہیں جانتا کسی کا. فون آئے ہیں کوئی یا کسی نے فیس ٹو فیس کہا ہے؟ فیس ٹو فیس بھی ہے, وہ رائے عمران نے ادھر فیس ٹو فیس ایس ایچ او کے سامنے ہی کہا تھا. آپ کو تو ہم نے کیا نام ہے 2016 میں بھٹی صاحب نے کہہ دیا تھا نا کہ آپ یہاں پہ پھر آپ آگے ہو یہ کر کے معاملہ, آپ نے یہ اچھا نہیں کیا, بلکہ پھر ادھر کے ایس ایچ او صاحب نے فوراً اس کو کہا آپ خاموش رہو, آپ نہ بولو. اچھا, تو مطلب معاملہ ختم ہو گیا ہے, قبضہ آپ نے لے لیا ہے, گھر آپ کا اپنا ہے, والد آپ کے نام پہ ہے, اب آپ وہاں پہ منتقل شفٹ ہو چکے ہیں, اب آپ وہاں پہ رہائش پذیر ہیں, آپ کوئی معاملہ تو نہیں رہا؟ نہیں, ابھی میں بس یہی ہے آپ کے سامنے کہ میں اس کو چاہتا ہوں کہ نہ میرا ان سے کوئی لینا دینا, میرا اپنا گھر تھا, میں نے لے لیا, مجھے اب تنگ نہ کیا جائے, نہ مجھے ساتھ کوئی معاملات ہوں, نہ مجھے کوئی تھریٹ کیا جائے, نہ کوئی معاملات ہوں. بالکل ٹھیک ہے ناظرین, یہ جو معاملہ ہوا ہے یہ گزشتہ رات حافظ آباد میں, جو لوگ حافظ آباد کے رہائشی ہیں, یہ دربار روڈ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا ایک ضلعی دفتر تھا جو کہ موجودہ ایم این اے جو حافظ آباد کی انیکا مہدی حسن بھٹی اور ایم پی اے جو حافظ آباد سے ہیں, ان کا بھی یہ ڈیرا تھا, ان کا انتخابی دفتر بھی تھا. تو وہاں پہ پولیس کی مدد لے کر انتظامیہ نے دخل کیا ہے, اور دخل کرنے کے بعد جو صاحب سامنے بیٹھے ہیں ان کو گھر واپس دلوایا ہے. باقی باتیں آپ نے خود سن لی ہیں. چودھری مہدی حسن بھٹی صاحب سے بھی میں کوشش کر رہا ہوں کہ رابطہ ہو جائے, تو تاکہ ان کا موقف بھی ساتھ ایڈ ہو جائے. اور دیکھنے والے مجھے کافی دوست پوچھ رہے تھے اصل معاملہ کیا ہے. یہ ایک سائڈ کی بات آپ نے سن لی ہے, چودھری مہدی حسن بھٹی کی بات بھی آئے گی تو وہ بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کر دی جائے گی.